अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम। सलाम। अ, वालेकुम सलाम। मेरी आवाज़ क्लियर है आपको प्लीज़? जी क्लियर है, आप सवाल कीजिए। जी, मेरे दो सवाल हैं। एक सवाल ये है कि जादू, नजरे बद और बद्दुआ, इनकी क्या अलामात हैं और इनके क्या डिफरेंसेस हैं, इसमें क्या फ़र्क है? ये पहला सवाल है। और दूसरा सवाल ये है कि मेरी खाला है, उनको अभी 4th ग्रेड कैंसर डिटेक्ट हुआ है। तो ये जिन्नाती बीमारी है और उनके हस्बैंड का पहले ही इंतकाल हो चुका है और दो बच्चियां हैं 19 और 20 साल की। तो आप प्लीज ये दो चीजों की अगर दुआ करवा दें आखिर में कि उनके लिए अल्लाह ताला शिफाए कामला आजिला अता फरमाए और उनकी बच्चियों की शादियां अच्छी जगह हो जाएं। और अगर उनके कैंसर के लिए कोई अगर आप कुछ बता दें कि वो पढ़ लें तो बहुत मेहरबानी होगी। थैंक यू। जी, आपने जो दो सवाल किए उसमें से पहले जादू का तो मैं बताऊंगा, वो बता भी रहा हूं। तो बददुआ का इलाज ये है कि आप उससे जाकर माफी मांगे। इजाला जब तक नहीं होगा, जो मर्जी हो जाए। बाजुकात ना हमारे दिनों में और ज्यादातर लोग इस गलत फहमी में मुब्तला हैं कि जी अल्लाह सब कुछ माफ कर देगा, शिरक तो नहीं ना माफ करेगा, है ना? तो इसमें कोई शक नहीं। अब अल्लाह कुरान में फरमाता है कि कसीर तादाद मोमनों की, है ना, जो मुशरक होगी, अल्लाह कह रहा है कसीर तादाद मोमनों की जो मुशरक होगी। अब दूसरी आयत में फरमाते हैं अल्लाह कि जो अपने नफ्स की पूजा करते हैं। क्या किसी ने किसी का हक मारा होगा? शहीद को कर्जा माफ है? अनस रज़ियल्लाहु अन्हु आके अर्ज करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जनाजा तैयार है एक सहाबी का, आप आए जनाजा पढ़ाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम पढ़ लो, मैंने नहीं पढ़ना। या रसूलल्लाह खैरियत? आपने फरमाया इसने फलां के 2 धर्म देने हैं। अर्ज की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं दे दूंगा, आप जनाजा पढ़ दें। फिर आपने उनकी जमानत पर जनाजा पढ़ा। फिर 3 दिन उनके पीछे जाते रहे याद दहानी के लिए। ये नहीं कहा कि तू झूठ से नहीं बात लिया, झूठा वादा तो नहीं किया कि मैंने तुझे याद कहा, कहीं भूल ना गया हो। उसने बोला या रसूलल्लाह मैंने अदा कर दिया था। मैंने कभी सोचा जिसका मिलता है मुझे मिल जाए, खा जाओ, देखी जाएगी। अल्लाह शिरक माफ तो नहीं ना करता, बाकी सब कुछ माफ कर देगा। है? इस चीज ने आज मुसलमानों की कसीर तादाद खाइन बन चुकी है। बहनों का हिस्सा मार गया, भाइयों का, हमसाए का। वो बाहर के मुल्क में है, उसका प्लाट मेरे प्लाट के साथ था, 5 फुट जगह ले ली, देखी जैसी यार जदवासी थे। है ना ऐसा? ये क्या है? बद्दुआ से बचो। एक बात कहने से किसी का घर उजड़ सकता है। अपनी जुबानों को रोको, बदगुमानी ना करो, अच्छा गुमान ज़हन में रखो। बद्दुआ का इलाज ये है कि जब तक उसकी तलाफी नहीं करोगे नहीं जान छूटेगी। किसी ने तुम्हें यह कह दिया ना, जा तेरा सत्यानाश, तो सत्यानाश का मायने है तेरी 7 नस्लें नाश हो जाएं, बर्बाद हो जाएं। और एक नस्ल तैयार होती है 60 साल में, ते 7 6 42 होता है। तो क्या दफा लगती है पाकिस्तान के लॉ में? 420 किस पर लगती है? जो नौसरबाजी करता है, जो फ्रॉड करता है, तो ये 420 बनता है, सत्यानाश। तो इसलिए अल्लाह से मुझे आपको डरना चाहिए। जिसका कुछ देना है या जबान से किसी को बर्बाद किया हुआ है, इतना सा उसका गुनाह है, बढ़ा चढ़ा कर तुमने तशहीर उसकी कर दी। और याद रखना, पता नहीं उसने जना किया, उसने अल्लाह से माफी मांग ली, अल्लाह ने उसको पाक कर दिया। क्योंकि अल्लाह फरमाता है जिसने तौबा की और अमले सालिहा किए, जिसने तौबा की और अमले सालिहा किए, और मैं, सूरह फुरकान 70 नंबर आयत है, मैं उसके गुनाह नेकियों में बदल दूंगा। मैं उसको जानी कहता फिरता हूं, मेरे रब ने उसको माफ कर दिया हुआ है। इसलिए जबानों को पर्दे डालो।
انشاءاللہ اللہ تمہارے عیبوں پہ بھی پردہ ڈالے گا۔ بد دعا کا علاج یہ ہے، اس سے معافی مانگ لو۔ دوسرا جادو کا علاج میں نے بتا دیا ہے، انشاءاللہ 5 وقت نماز پڑھو، صبح شام کے اذکار کرو، اس کی تکرار مت کرو، مت ہر وقت کہتے رہو ہائے ساڑھے تے جادو ہو گیا۔ یہ بھی کیونکہ لفظوں کا اثر ہے، جیسے وہ طلاق دیتا ہے نا 50 سال کے بعد بیوی کو، تو وہ اس سے آرے سے نہیں کاٹتا، اسے کہتا ہے جاؤ میں نے تجھے یہ کہا۔ جب نکاح ہوتا ہے نا چند سیکنڈ پہلے مولوی صاحب بیچ میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں منظور ہے، وہ کہتا ہے منظور ہے، زبان سے کہا نا اس نے، تو حرام حلال ہو جاتا ہے، زبان کے اثرات ہیں۔ تو اس لیے یہ جو لوگ ہمیں کہتے ہیں سلسلہ بتائیں ہمیں کیا ہے، تو ہم کہتے ہوتے ہیں تمہیں کچھ نہیں ہے، اللہ سے معافی مانگو جا کر، اور یہ کہو کہ ہم نے تو کبھی کسی کو کچھ کہا نہیں، کبھی کسی کا دل نہیں توڑا۔ تو پھر میں کہتا ہوتا ہوں پھر اللہ تم پر نعوذ باللہ زیادتی کر رہا ہے، اللہ نے تو اپنے اوپر ظلم حرام کیا ہے، اللہ کا ظلم، اللہ کی رحمت اس پہ بھاری ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ما اصابکم من حسنۃ فمن اللہ، تجھ پر جو بھی خوشیاں راحتیں آئی ہیں وہ اللہ کی طرف سے، وما اصابکم من سیئات فمن نفسک، جو تجھ پر بیماری کی صورت میں، اولاد کی صورت میں وبال ہے، یہ تیرا اپنا کسب ہے۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، نبیوں کے یہ دعائیں ہیں، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، میرے نفس کا ہے۔ حالانکہ اللہ نے کہا نا کہ آدم کو میں نے روکا کہ اس درخت کے پاس نہ جانا، ہے نا، اللہ کہہ رہا ہے نا، مگر اس کو کس نے ورگلایا؟ شیطان نے۔ تو آدم کو یہ تو نہیں کہا کہ تو ایک ہے کہ اللہ میرا کی قصور ہے، شیطان نے تو طاقت دیتی تھی۔ یہ کہا کہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، اپنے آپ کو کوسو، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے کہ اللہ میں نے اپنے نفس پر کثیر ظلم کی، اور میں کہتا ہوں ساڑھے تے کسی نے کچھ کر دیتا، میں نے کبھی کچھ کیتا ہی نہیں۔ یہ سمجھو کہ میرے کسی عمل کی پکڑ آ گئی ہے، وہ چاہے جادو سے آئے، چاہے ایکسیڈنٹ سے آئے، چاہے کسی بھی، کوئی بھی اللہ نے سبب بنا دیا، بس اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کسی نے پوچھا کہ ہمیں کیسے پتا چلے کہ یہ پکڑ ہے یا آزمائش ہے، تو فرمایا جو اللہ کے قریب ہو جاتا ہے جب کسی مصیبت میں تو وہ آزمائش میں ہے، جو دور ہو جاتا ہے وہ پکڑ میں ہے، اور اللہ کسی کو آزمائش میں بھی نہ ڈالے، ہم اس قابل بھی نہیں ہیں۔ تو اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے، بیمار بھی اللہ ہی کرتے ہیں، شفا بھی اللہ ہی دیتے ہیں، علاج بھی اللہ ہی کا حکم ہے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ ان کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔